अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूँ कारी इस्माइल मेहरवी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हसन ऑनलाइन टीचर। नाज़रीन, आज आपके सामने मौजू है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और यहूदी का हैरान कुन वाक़या। नाज़रीन, हज़रत सैयदना मौला अली शेर खुदा को एक मरतबा रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने साथ किसी ग़ज़वे में शिरकत के लिए ले गए और हसनैन कईमैन चूँकि छोटे थे ये घर पे थे। तो एक दिन हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खेलते हुए आपके घर के सामने एक यहूदी का बाग था, उसमें तशरीफ़ ले गए। यहूदी ने जब आपको देखा कि हुस्न व जमाल का पैकर, नूरानियत वाला हसीन व जमील बेटा जिसके चेहरे पे नूर की जो है तजल्लियात बरस रही हैं, तो उसने आपको उठाया और घर जाकर छुपा दिया। वक्त जो बीत रहा था, हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के दिल में अपने बेटे की तड़प की शिद्दत बढ़ती जा रही थी। चुनांचे आप बार बार बाहर आती, शायद कोई मिले और उसे कहूँ कि मेरे हुसैन को तलाश करके ले आओ। तो वैद में आता है कि आपने 70 मरतबा ये चक्कर काटे कि कोई शख्स मुझे मिले और उसे मैं कहूँ कि मेरे बेटे हुसैन को तलाश करके ले आओ। असर का वक्त हो गया, आपने नमाज असर अदा फरमाई। तो फिर हज़रत इमाम हसन से फरमाया कि जाओ अपने छोटे भाई को तलाश करके ले आओ। सही इमाम हसन आप जाते हैं उस बाग में और फरमाते हैं कि ऐ मेरे भाई, आए नबी के लाडले, ऐ प्यारे भाई, कहाँ हो तुम? तो हिरन जंगल से निकला। हज़रत इमाम हसन ने उससे पूछा कि बताओ मेरा भाई कहाँ है? तो हिरन कहने लगा, हुजूर, इस बाग का मालिक सालेह बिन रफ़ा जो कि यहूदी है, वो आपके भाई को ले गया है और उसने छुपा कर घर रख दिया है। इमाम हसन उस यहूदी के दरवाज़े पे आते हैं, दस्तक देते हैं। यहूदी बाहर आया। आपने फरमाया, यहूदी, तुम मेरे भाई को लेकर आए हो, क्यों लेकर आए हो? मैं अपनी माँ से कहूँगा, मेरी माँ बद्दुआ फरमाएंगी तो पूरी रूए ज़मीन में कोई एक यहूदी भी नहीं मिलेगा। तो साले ने पूछा, ये बताओ तुम्हारी माँ कौन है? आपने फरमाया, मेरी माँ वो हैं जो जन्नती ख़वातीन की सरदार है। मेरी माँ वो हैं जिनके एहतराम में उनका बाप भी खड़ा हो जाता है। मेरी माँ वो हैं कि जो अल्लाह की इबादत इस कदर करने वाली हैं कि फरमाती हैं कि मौला, रात इतनी छोटी हो गई कि आप हज़रत फ़ातिमा का सजदा भी पूरा ना हो सका। वो मेरी माँ है। वो जो दुआ फरमा दें अल्लाह पाक उसको रद्द नहीं फरमाता। इसने कहा, तुम्हारा, यानी यहूदी ने कहा, तुम्हारा बाप कौन है? फरमाया, मेरे बाप का नाम हज़रत अली करमल्लाहु वजह है और अली जुर्रत और शजाअत में बेमिसाल हैं, आप बहादुरी में बेमिसाल हैं। फिर उसने पूछा, ये बताओ तुम्हारे नाना कौन है? इमाम हसन ने फरमाया कि मेरे नाना कायनात के सरदार, जिनकी वजह से दुनिया बनी है, जिनके सदक़े दुनिया का निज़ाम चल रहा है, वो हैं मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात। तो फिर यहूदी के दिल की दुनिया बदल गई। इन्होंने कहा, सालेह बिन रफ़ा ने कहा, मैं आपको भाई आपका उस वक्त दूँगा जब आप मुझे कलमा पढ़ा के दीन इस्लाम में दाखिल करवा दें। हज़रत इमाम हसन ने उस सालेह बिन रफ़ा को कलमा पढ़ाया और दीन इस्लाम में दाखिल फरमाया। फिर आप चले गए इमाम हुसैन को लेकर। कुछ दिन गुजरे, इस साले के दिल में ख़याल आया कि मुझसे गलती से हज़रत हुई है। चुनांचे इसने अपने ख़ानदान के लोगों को दावत दी इस्लाम की। 70 अफराद को
لے کر کاشانہ علی پر حاضر ہو گئے اور امام حسن علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہو کر کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے۔ پھر آپ نے صالح نے پیغام بھیجا حضرت فاطمہ الزہرا کے پاس کہ میں نے اس دن آپ کے بیٹے کو چھپایا اور آپ کو پریشانی ہوئی ہوگی، تکلیف ہوئی ہوگی، لہذا اس لیے میں آپ کی بارگاہ میں معافی مانگنے آیا ہوں۔ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا نے فرمایا کہ میرے بیٹوں سے مجھ سے زیادہ ان کے باپ پیار کرتے ہیں، لہذا تم حضرت علی کرم اللہ وجہ سے معافی طلب کرو۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ جیسے آپ غزل تشریف لاتے ہیں تو یہ آدمی حضرت علی کے پاس چلا جاتا ہے، ان سے جا کے کہتا ہے حضور ایک مرتبہ میں آپ کے بیٹے کو اٹھایا اور چھپا کے گھر رکھ دیا، جس کے پیش نظر آپ کی زوجہ محترمہ کو پریشانی ہوئی تو میں اس کی معافی کے لیے حاضر ہوا ہوں۔ تو حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا میں نے تو معاف کر دیا، مگر مجھ سے زیادہ ان کے نانا ان سے پیار کرتے ہیں، تم جا کر ان کے نانا سے معافی مانگو۔ اب یہ صالح بارگاہ مصطفیٰ میں حاضر ہوتا ہے، التجا کرتا ہے کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آپ کے نواسے کو چھپایا تھا، تو میں نے آپ کی درگزاری کی، آپ مہربانی فرمائیں مجھے معاف فرما دیں۔ تو ناظرین، یہ بات جو حضور نے فرمائی یہ سننے والی ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا دیکھو صالح مجھ سے زیادہ ان سے ان کا خدا پیار کرتا ہے، لہذا تم اپنے خدا سے معافی مانگو۔ صالح تھوڑی کشمکش میں بڑھ گیا، پہلے تو انسان تھے، کسی بات جا کے میں معافی طلب کرتا تھا، اب اللہ کی بارگاہ میں اللہ سے ملاقات تو نہیں ہو سکتی، لیکن پھر بھی صالح جنگل کی طرف نکل پڑا اور وہاں جا کر اللہ کی بارگاہ میں گریہ زاری کرتا رہا۔ جب گریہ زاری کرتا رہا تو تقریباً 17 دنوں کے بعد جبریل علیہ السلام حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں اور فرمایا جاؤ صالح کو بتا دو کہ میں نے بھی صالح کو بخش دیا ہے۔ ناظرین، یہ اہل بیت کی محبت، اہل بیت کی عزت اور احترام ہے۔ تو اگر کوئی شخص اہل بیت کی عزت اور احترام کرتا ہے تو اللہ پاک اس بندے کو دنیا میں بھی اجر عطا فرماتا ہے اور آخرت میں بھی اجر عطا فرماتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں بھی اہل بیت کی محبت، ان کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔